नाज़रीन केक हमारा पक चुका है। अब इसको नाज़रीन आप देखें केक माशाल्लाह हमारा ज़बरदस्त पक चुका है। मैं इसको अब जूम करता हूँ, इसको देखें। इसके लिए मैंने ये प्लेट ले लिया है, ठीक है। इस पर हम ये अभी उल्टा करके केक को निकालेंगे इंशाल्लाह। ये एक बेहतरीन केक है इंशाल्लाह। ये देखो माशाल्लाह माशाल्लाह ज़बरदस्त। ये जो हमारा बटर पेपर था वो निकाल दिया है। आप नीचे से देखे बिल्कुल ज़बरदस्त है माशाल्लाह। और ये अभी आपको दूसरे साइड से दिखाते हैं माशाल्लाह। आप केक देखे माशाल्लाह क्या ज़बरदस्त केक बना हुआ है। इसको मैं आपको दिखाता हूँ। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन सबसे पहले दरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम। नाज़रीन आज इंशाअल्लाह हम केक बनाएंगे, घर में बनाएंगे, बेहतरीन बनाएंगे, ओवन के बगैर बनाएंगे इंशाअल्लाह। आप देखेंगे, आप इस केक को एंजॉय करेंगे इंशाअल्लाह, ठीक है नाज़रीन। इसके लिए हम सबसे पहले हम लेंगे 2 अंडे। नाज़रीन आप तरतीब को नोट करें, इस तरतीब से आप सब काम करेंगे इंशाल्लाह तो आपका केक ज़बरदस्त बनेगा। ये नाज़रीन मैंने जूसर ब्लेंडर लिया है, इसमें मैंने ये 2 अंडे डाल दिया है, ठीक है नाज़रीन। अब इसमें हम इस ब्लेंडर में 2 मिनट के लिए ब्लेंड करेंगे, मिक्सिंग इसकी करेंगे अच्छी तरीके से, ठीक है नाज़रीन। ये मैंने जूसर स्टार्ट कर दिया, आप देखिए इसका आवाज़ आ रहा है आपको। अब इसमें ये जो कप है इस हिसाब से हम चीनी डालेंगे। लेकिन आप एक बात नोट कर लें कि जिस कप से के हिसाब से हम चीनी डालेंगे वही कप के हिसाब से वही जो है ना उसमें तेल भी डालेंगे और वही कप के हिसाब से हम लोग इसमें मैदा भी डालेंगे, ठीक है नाज़रीन। ये अहम पॉइंट है। दूसरी बात यह है कि हर चीज़ को हमने 2-2 मिनट के लिए ब्लेंड करना है। बीच बीच में आप ब्लेंडर को जूसर को आप ज़रा रेस्ट दिया करें ताकि आपका ब्लेंडर या जूसर जो है ना वो उसको कोई प्रॉब्लम ना हो, वो जल ना जाए, ठीक है नाज़रीन। अब मैंने इसमें चीनी डाल दी है, ठीक है। इसको नाज़रीन 2 मिनट के लिए ब्लेंड करेंगे, ठीक है नाज़रीन। नाज़रीन चीनी जो है वो हमारी अच्छी तरह से ब्लेंड हो गई है। अब नाज़रीन अब इसमें डालेंगे उसी कप के हिसाब से 1 कप हम इसमें डालेंगे कुकिंग ऑयल, ठीक है। आप सिर्फ सरसों का तेल इस्तेमाल ना करें, बाकी आपके पास जो भी ऑयल हो वो आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है नाज़रीन। अगर आपने देसी घी इस्तेमाल करना हो तो उसको आप मेल्ट करके उसमें डाल लें, ठीक है नाज़रीन। अब इसको हम ब्लेंड करेंगे 2 मिनट के लिए। ये जो सारी चीज़ें हमने मिक्स कर दी है ये अभी हम एक बाउल में निकाल देंगे, ठीक है नाज़रीन। सारी जो भी मटीरियल था, अंडा था, तेल था, जो भी चीज़ें थी वो हमने इस बाउल में निकाल दिया है। अब इसमें हम येलो कलर फूड कलर डालेंगे जो अप्रूव्ड कलर है, ठीक है नाज़रीन। और चुटकी भर कलर है वो हम इसमें अब डाल लेंगे, ठीक है, ताकि इसका कलर ज़बरदस्त आए है। और ये वेनिला एसेंस से ये सिर्फ आपने 2 ड्रॉप इसमें करने हैं, ज़्यादा नहीं करना, ठीक है नाज़रीन। और इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। ये जो वेनिला एसेंस हमने डाला है ये इसका जो ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि जो इसमें चूंकि अंडे हैं तो अंडे के स्मेल को ये ख़त्म कर देगा, ठीक है नाज़रीन। क्योंकि अंडे का स्मेल लोगों को अच्छा नहीं लगता, तो ये इसलिए आपका जो केक है वो इंशाल्लाह उसका बेहतरीन जो है ना वो खुशबू बेहतरीन होगी इंशाल्लाह। इसमें नाज़रीन हमने फूड कलर डाला है जो ऑप्शनल है, उससे ये है कि केक का कलर अच्छा बन जाता है और आपको बिल्कुल बेकरी जैसा केक मिल जाता है, ठीक है नाज़रीन। ये ऑप्शनल है, अगर आपने इसमें कलर नहीं डालना तो ना डालें, ठीक है नाज़रीन। अब इसमें देखो ना, इसको हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। अब इसमें हमने वही कप के हिसाब से डालना है। आप इस कप को देखें, आप जिस कप से एक ही कप आपने पैमाइश के लिए रखना है। अब इस कप के हिसाब से हमने डालना है इसमें 2 कप मैदा, लेकिन आपने इकट्ठा मैदा नहीं इसमें डालना, ठीक है। उसको थोड़ा थोड़ा डाला करें और मिक्स किया करें, ठीक है नाज़रीन। जिस तरह मैं अभी चम्मच से मैंने दिया है, ये थोड़ा मैंने ले लिया है, इसको मैं आहिस्ता आहिस्ता ये चलनी है चाय वाली, इस तरह मैं आहिस्ता आहिस्ता इसमें मिक्स करूंगा और इसको इस तरह थोड़ा थोड़ा डाल के उसको मैं मिक्स करूंगा इंशाल्लाह। ये देखो ना, इसको आप 2 पोर्शन में भी कर सकते हैं जो मैदा में डाल रहा हूँ। और किसी के पास देखो हर बंदे के पास बीटर अवेलेबल नहीं होता, तो अगर बीटर है तो फिर तो कोई मसला ही नहीं है। आप इसको इकट्ठा इस पर डाल दें और बीटर से अच्छी तरह इसको बीट करें, ठीक है। तो मैं आपको विदाउट बीटर ये दिखा रहा हूँ कि विदाउट बीटर अगर आपने डालना हुआ तो किस तरह इसको डालेंगे, ठीक है नाज़रीन। नाज़रीन हम इसको थोड़ा थोड़ा छलनी से डालेंगे, ठीक है नाज़रीन। इकट्ठा नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा डाल लेंगे इस तरह। और ये मैं अभी चांद से डाल दिया मैंने, छलनी से डाल।
नाजरीन आप देख रहे हैं मैंने इसमें एक कप ये दूध लिया है, आपको नजर आ रहा है वही कप के हिसाब से, ठीक है नाजरीन। ये भी इसमें हम डालेंगे इंशाल्लाह, और इसमें हमने एक लीमू का रस अब डालना है, एक लीमू का रस मैंने इसमें डाल दिया है, और इसको आप एक साइड पे रख लें। ये हमारा काम आएगा, जिस वक्त हम इसको डालना होगा उस वक्त इसको हम डालेंगे नाजरीन। दूध जो होगा वो रूम टेम्परेचर पर होगा, ठीक है नाज़रीन। इसमें जो भी हम चीजें डालेंगे वो सारे रूम टेम्परेचर पर होने चाहिए। ये ना हो कि आप फ्रिज में ठंडा दूध निकालें या कोई ठंडी चीज निकालें, ठंडे अंडे निकालें, वो ना फ्रिज वाला नहीं निकालें, रूम टेम्परेचर वाला डालें इंशाल्लाह। जो दूध हमने रखा हुआ था जिसमें हमने लीमू डाला हुआ था वो आप देखे उसका टाइम हो गया है माशाल्लाह, वो पट गया है नाज़रीन, आपको नजर आ रहा है कैमरे में, ठीक है नाज़रीन। ये देखे आप मैं करीब से दिखाता हूँ, ये इसके पटने की अलामत है, ठीक है नाजरीन। ये पटा हुआ दूध हम इसमें अब मिक्स करेंगे, ठीक है, और साथ साथ चम्मच भी हिलाते रहेंगे। ये देखो इसको हम इस तरह मिक्स करेंगे, ठीक है नाजरीन। ये भी मैंने इसमें डाल दिया, सारा डाल दिया, ठीक है नाजरीन। अब इसमें हम पहले मैंने एक कप मैदा डाला हुआ था, अब इसमें दूसरा कप मैदा उसी चलनी की मदद से आहिस्ता आहिस्ता इसमें डालेंगे, ठीक है। ये मैंने डाल दिया है, और साथ नाजरीन यही स्टेज है, ये एक कप जो है मैदा मैंने इसमें डाल दिया है। अब नाजरीन ये 1 टेबल स्पून हम इसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर, ये नोट कर लें, बेकिंग पाउडर डालना है, 1 टेबल स्पून डालना है, ठीक है नाजरीन। ये भी हम इसमें डाल लेंगे इंशाल्लाह नाजरीन। अब हमको इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे नाजरीन। ये हम इसमें कोकोनट पाउडर डाल रहे हैं, ठीक है, ये ऑप्शनल है, अगर आपने डालना है तो डालें। मैंने 2 चम्मच 2 टेबल स्पून इसमें कोकोनट पाउडर हमने डाल दिया, ठीक है नाज़रीन। अब ये वही स्टेज है जिसमें अब कोई भी अगर आप अपने केक में ड्राई फ्रूट्स किशमिश वगैरह कुछ डालना चाहते हैं तो ये स्टेज है, आप इसमें अच्छी तरीके से उसको मिक्स करें, ठीक है। कोकोनट पाउडर आप डालना चाहते हैं, कोकोनट पीस के उसको डाल सकते हैं, बादाम डाल सकते हैं, पिस्ता डाल सकते हैं, जो चीज़ भी आपको पसंद हो आप इसमें डाल सकते हैं। और इसको इस तरह एक ही साइड पे इसी तरह हमने इसको ये घुमा के इसको मिक्स करना है, ठीक है नाज़रीन, अच्छे तरीके से। जितनी इसकी अच्छी तरीके से मिक्स होगा तो इंशाल्लाह अच्छा केक बनेगा। ये इस तरह इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना नाज़रीन क्यों जरूरी है, इसमें कोई गुठली न बने, ठीक है नाज़रीन। ये काम बीटर से बहुत से आसानी से हो जाता है, मैं बीटर से नहीं कर रहा, चम्मच से कर रहा हूँ, क्योंकि ये जरूरी नहीं है कि हर बंदे के पास बीटर, तो वो इससे आसानी से इसको सीखना है, ठीक है। इसी तरीके से ये एक बेहतरीन केक बनेगा इंशाल्लाह, और इसको आप लोग इंशाल्लाह एंजॉय करेंगे, ठीक है नाज़रीन। इसी तरह इसको घुमाना है नाज़रीन। आप देख रहे हैं बिल्कुल माशाल्लाह, ये देखे बिल्कुल इस किस्म का आपने थिक ये बनाना है, ये देखे ये लाजमी है। इसको मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, ठीक है नाज़रीन। ये देखिए आप माशाल्लाह नाज़रीन, इसमें जो ये सफेद सफेद नजर आ रहा है ये कोई गुठली नहीं है, आपको इसमें इस तरह मिक्स करना है कि इसमें कोई गुठली न रहे। ये जो नजर आ रहा है ये कोकोनट पाउडर है, जो व्हाइट पार्ट इसमें मतलब है कि नजर आ, कोकोनट पाउडर जो है ना वो इसमें बड़ा मजा करता है, आपको जो है ना केक में कोकोनट का मजा भी साथ साथ आएगा इंशाल्लाह, ठीक है नाज़रीन। इन केक के लिए जो मिक्सर हमने तैयार किया ये बिल्कुल अभी रेडी है। अब नाज़रीन क्या करना है, आपके घर में कोई भी हो चीज, जरूरी नहीं है कि आप केक के लिए कोई सांचे के लिए आप परेशान हो। ये देखो ना, मैंने भी ये एक घर का पतीला लिया हुआ है, ठीक है, ये पुराना पतीला है। ये आपने कोई भी पुराना पतीला अगर यूज करें तो वो बेहतर है, नया पतीला इस्तेमाल न करें, क्योंकि इसको आगे हमने जो टाइम देना है हीटिंग के लिए उससे फिर वो खराब हो सकता है। इस किस्म का पतीला आपके पास होना चाहिए, और ये कोई भी चीज जो हो जिसमें आप केक बना सके, ठीक है नाज़रीन। ये जो पतीला है इसको मैं हर तरफ से इसको ग्रीसी कर दूंगा। ये मैं इसमें ऑयल लगा रहा हूँ, हर साइड पर हमने इसमें ऑयल लगाने, ठीक है नाज़रीन। तो इसमें अभी मैं ऑयल लगा रहा हूँ, नीचे इसके बेसमेंट पे भी लगाऊंगा जो इसका बेस है, और साइड पे भी लगाऊंगा। नाज़रीन अभी आपको ये पेपर नजर आ रहा है, ठीक है, ये आम पेपर है,
یہ بٹر پیپر نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس لیے میں نے یہ لیا ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کے گھر میں بٹر پیپر ہی اویلیبل ہو۔ اب ناظرین یہ ہم اس کے بیس میں رکھیں گے، اس کو میں نے اس طرح گول کاٹا ہے، آپ بھی بیس کے اس کے مطابق جو ہے نا اس کا جو سائز ہے اس کے مطابق آپ نے اس طرح پیپر لینا ہے، اور اس کو ہم اس کے بیس میں ابھی میں نے یہ رکھ دیا ہے ناظرین، اور اس کے اوپر بھی ہم آئل لگائیں گے۔ اس کا پرپز یہ ہے کہ ہمارا جو کیک ہے وہ نیچے سٹک نہ کر جائے، ٹھیک ہے ناظرین۔ تو یہ میں نے اس کے بیس پر بھی ابھی میں نے آئل کر دیا ہے، آپ نے اس کو بھی آئل لگا کے اس کو اس طرح بنانا ہے۔ پتیلا جو ہے وہ بالکل ریڈی ہے، جو ہمارا سانچہ ہے وہ بالکل ریڈی ہے ماشاءاللہ۔ اب اس میں ہم جو کیک کا مکسچر ہے وہ ڈالیں گے، اس کو آپ ڈالنے کا طریقہ سیکھ لیں، ٹھیک ہے ناظرین۔ دیکھیں ناظرین یہ میں اس میں ڈال رہا ہوں، ٹھیک ہے، یہ بالکل اسی طرح آپ نے ڈالنا ہے، بیچ میں ڈالنا ہے، اس میں چمچ ومچ کوئی ضرورت نہیں ہے چمچ ہلانے کی اور چمچ مارنے کی، ٹھیک ہے ناظرین۔ یہ اب اس پہ جائے گا، اس کو یہ خود بخود جو ہے اپنی جگہ پر پہنچے گا انشاءاللہ۔ آپ ناظرین دیکھ رہے ہیں، ناظرین اس کو میں نے پتیلے میں ڈال دیا ہے، آپ کو نظر آ رہا ہے اس کا اوپر کا جو لیول ہے وہ لیول نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے چمچ سے لیول نہیں کرنا، ٹھیک ہے ناظرین، یہ اہم بات ہے۔ اس کو آپ اس طرح آرام سے اس طرح اس کو کریں گے، ٹھیک ہے ناظرین، تو یہ خود بخود اپنی جگہ پہ جا کے یہ لیول ہوگا انشاءاللہ۔ دیکھو ناظرین یہ اس طرح میں کر رہا ہوں، بالکل یہ اپنے لیول پر آ گیا ہے۔ ناظرین آپ نوٹ کر رہے ہیں جو سانچہ ہے یعنی جو پتیلا ہے، یہ جو مکسچر ہے وہ اس کے آدھے تک پہنچ گیا۔ آپ نے ایسی چیز نہیں لینا کہ آپ نے فل بٹا فل اس کو فل کرنا ہے، اس میں ابھی اتنا سپیس ہے کہ یہ جب کیک ہے یہ جب پھولے گا اسپنج کیک بنے گا انشاءاللہ تو یہ اوپر آ جائے گا انشاءاللہ۔ تو جو یہ یاد رکھنا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ آپ نے مٹیریل زیادہ بنا دیا ہے، مکسچر زیادہ بنایا اور اسے آپ پورے سانچوں کو بھر دیں، اس میں جگہ ہونی چاہیے، سپیس ہونی چاہیے۔ تو اس طرح یہ جو اس طرح میں نے اس کو کیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کیک اپنی جگہ پر پہنچ جائے سانچے میں، اس میں کوئی بلبلے وغیرہ نہ ہو، کوئی خالی جگہ اس میں نہ رہے، ٹھیک ہے نا، وہ ابھی بالکل سیٹ ہو گیا، ٹھیک ہے ناظرین۔ مکسچر کا جو تھکنس ناظرین میں نے آپ کو سمجھایا ہے، اگر آپ کا جو مکسچر ہے وہ اس سے ہلکا ہو، لائٹ ہو، یعنی پتلا ہو گیا آپ سے، تو اس میں آپ تھوڑا سا میدا اور ایڈ کر دیں، اور اگر اس میں جو ہے نا وہ بہت تھک ہو جائے تو اس میں آپ تھوڑا سا دودھ مکس کر دیں۔ یہ آپ نے ہر سٹیپ کو دیکھنا ہے اور آپ نے ہر ٹپ کو نوٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے ناظرین۔ اب آپ کو نظر آ رہا ہے میں نے ابھی، آپ کوئی بھی پتیلا لیں، میں نے پریشر کوکر پرانا والا لیا ہے، آپ پریشر کوکر پرانا لے لیں، یا گھر میں کوئی بھی پتیلا آپ کے پاس ہو وہ پتیلا آپ لے لیں، لیکن پرانا پتیلا لینا ہے، ٹھیک ہے ناظرین۔ اس کے سینٹر میں اگر آپ کو نظر آ رہا ہے میں نے یہ سٹینڈ رکھا ہوا ہے، آپ کیمرے میں دیکھیں سٹینڈ نظر اس میں آ رہا ہے، ٹھیک ہے ناظرین۔ اگر آپ کے پاس یہ سٹینڈ اویلیبل ہو تو یہ سٹینڈ اس کے بیچ میں رکھ لیں، اور اگر آپ کے پاس سٹینڈ اویلیبل نہیں ہے ناظرین تو اس کو آپ نے کوئی بھی پرانا کوئی کٹوری ہو، کوئی سٹیل کا یا سلور سٹیل کا، وہ اس کے بیچ میں رکھنا ہے، پلاسٹک کی کوئی چیز نہیں رکھنی، ٹھیک ہے ناظرین۔ اور اس پتیلے کو ہم نے پہلے سے 10 منٹ کے لیے میڈیم آنچ پہ گرم کرنا ہے۔ یہ ناظرین ضروری بات ہے کہ اس پتیلے کو اس سٹینڈ کے ساتھ 10 منٹ کے لیے آپ میڈیم آنچ پر گرم کریں، ٹھیک ہے ناظرین۔ ہو گئے ہیں، پتیلا گرم ہے، اس کے بالکل بیچ میں سٹینڈ جو رکھا تھا اس کے اوپر میں نے وہ جو ہمارا سانچہ تھا کیک کا وہ میں نے اس کے اوپر رکھ دیا ہے۔ اس کے اوپر ہم ایک ڈھکن اس طرح رکھیں گے کہ تاکہ اس کا ہیٹ، آپ نے اگر کوکر میں بنانا ہے تو کوکر کا ڈھکن نہیں بند کرنا، یہ میں نے دوسرے پتیلے کا وہ لے لیا، ٹھیک ہے، تاکہ اس میں ہیٹ اندر رہے زیادہ سے زیادہ۔ اب ناظرین اس کو ہم 1 گھنٹے کے لیے ہلکی آنچ پر انشاءاللہ پکائیں گے، انشاءاللہ 1 گھنٹے کے بعد ملتے ہیں۔ ناظرین 1 گھنٹہ ہو گیا ہے، اب ہم چیک کریں گے کہ ہمارا کیک جو ہے وہ کس پوزیشن میں ہے۔ انشاءاللہ میرا جو تجربہ ہے انشاءاللہ کیک پک چکا ہوگا، اور اس کو چیک کرنے کا طریقہ بھی انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ، ٹھیک ہے ناظرین۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اب اس کا لک دیکھیں ناظرین، اس کا زبردست لک ہے، میں آپ کو زوم کر کے دکھاتا ہوں ماشاءاللہ۔ ہم اس کو چیک کرتے ہیں، ٹھیک ہے ناظرین، کہ اس کی پوزیشن کیا ہے۔ تو اس کے لیے یہ ہے ناظرین کو، یہ میں نے ٹوتھ پک لیا ہوا ہے، آپ ٹوتھ پک لیں یا ماچس کی تیلی لیں اور اس کو اس طرح اس کے اندر کر لیں،
اور اس کو پھر باہر نکالیں سینٹر میں. اب اس کو چیک کریں گے, اگر یہ خشک ہو اس کا مطلب ہے کیک ہمارا پک چکا ہے. یہ بالکل خشک ہے, اس میں کوئی جو ہے نا وہ نمی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, اس لیے ہمارا کیک ماشاءاللہ بہترین پک چکا ہے. انشاءاللہ آپ اس کو دیں گے, ابھی اس کو ہم نکالیں گے اور آپ کو دکھائیں گے. یہ بہترین کیک ہے, انشاءاللہ آپ اس طرح بنائیں گے, آپ انجوائے کریں گے. ناظرین کیک ہمارا پک چکا ہے, اب اس کو ہم نکالتے ہیں, ٹھیک ہے ناظرین. اور ناظرین آپ دیکھیں کیک ماشاءاللہ ہمارا زبردست پک چکا ہے. میں اس کو اب زوم کرتا ہوں, اس کو دیکھیں. یہ جو سانچہ ہے, جو پتیلا ہمارا ہے, اس کو آپ کو نظر آ رہا ہے کیک بالکل الگ ہوا ہے. یہ اس کے پکنے کی نشانی ہے. کیک جو ہے وہ بالکل اس کے ساتھ سٹک نہیں ہے, الگ ہے, ٹھیک ہے ناظرین. اب ہم اس کو انشاءاللہ نکالیں گے. ناظرین اس کے لیے میں نے یہ پلیٹ لے لیا ہے, ٹھیک ہے. اس پر ہم یہ ابھی الٹا کر کے کیک کو نکالیں گے انشاءاللہ. یہ ایک بہترین کیک ہے انشاءاللہ. یہ دیکھو ماشاءاللہ ماشاءاللہ زبردست. یہ جو ہمارا بٹر پیپر تھا وہ نکال دیا ہے. آپ نیچے سے دیکھیں بالکل زبردست ہے ماشاءاللہ. اور یہ ابھی آپ کو دوسرے سائڈ سے دکھاتے ہیں ماشاءاللہ. آپ کیک دیکھیں ماشاءاللہ کیا زبردست کیک بنا ہوا ہے. اس کو میں آپ کو دکھاتا ہوں, اور اب اس کو ہم انشاءاللہ آپ کو دکھائیں گے کس طرح یہ اسپنج والا بہترین کیک ہے. ناظرین آپ دیکھیں ماشاءاللہ, آپ کو نظر آ رہا ہے کیمرے میں, صاف نظر آ رہا ہے. دیکھو ہمارا کیک کتنا نرم ہے, اسپنج کی طرح. یہ اس طرح آپ پریس کریں گے تو آپ کو یہ سافٹ فیل ہوگا انشاءاللہ. اور یہی کیک ہے ماشاءاللہ. یہ جو کیک ہے یہ بہترین ہے. اس کو آپ دیکھیں, اس کو کلیئر نظر آ رہا ہے کہ ایک بہترین کیک ہے. ہر سائڈ سے بالکل A1 ہے ماشاءاللہ. آپ دیکھیں بہترین کیک بنا ہوا ہے ہمارا. انشاءاللہ اب اس کو ہم کاٹیں گے, ٹھیک ہے ناظرین. میرے خیال میں انشاءاللہ یہ جو کیک ریسیپی اگر آپ نے سیکھ لیا تو آپ اپنے بچے کو انشاءاللہ سیلیبریشن بہت آسانی سے انشاءاللہ منا سکتے ہیں. اس کو آپ دیکھیں ماشاءاللہ بہترین کیک ہے. یہ ہمارا کیک ہے, اندر سے آپ دیکھیں ماشاءاللہ ابھی بھی گرم ہے, ٹھیک ہے ناظرین. آپ اس کو ہر طرف سے چیک کر لیں. گرما گرم کیک اس سردیوں میں آپ گھر میں پکائیں خود کھائیں. اتنا کیک جو ہے نا وہ آپ بازار میں ذرا اس کا سائز دیکھیں. اتنا کیک جو ہے نا وہ 800 روپے سے کم نہیں ملے گا انشاءاللہ. اور آپ کو جو چیزیں میں نے بتائی ہیں اس کا آپ خود اندازہ لگائیں کہ یہ آپ کو کتنے میں پڑے گا. ناظرین یہ دیکھو یہ کیک کہ آپ دیکھیں ماشاءاللہ کس طرح زبردست بنا ہوا ہے. ناظرین یہ آپ ریسیپی ضرور گھر میں ٹرائی کریں, اس کو آپ ضرور گھر میں بنائیں. انشاءاللہ آپ کو بہت زبردست لگے گا انشاءاللہ. اور جتنی ہلکی آنچ ہوگی ماشاءاللہ یہ بہت زبردست بنے گا. ناظرین اگر آپ کو ریسیپی پسند آئے ہمارے اس بہترین کیک کا تو کائنڈلی اس کو لائک کریں. اس کو اپنے ریلیٹیوز اور رشتہ داروں میں آپ جو ہے نا دوستوں میں شیئر کریں ناظرین. اور ناظرین کائنڈلی چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہمارے آنے والے ویڈیو آپ کو فری میں ملتی رہے اور ہماری بھی حوصلہ افزائی ہو. بہت شکریہ. السلام علیکم ناظرین.